आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज थोड़ा सा मैं इस्तिग़फ़ार के मौजू पे बात रखना चाह रही थी, क्योंकि ये इस्तिग़फ़ार एक ऐसी चीज़ है जो कि बंदे को बहुत सी नेमतों से नवाजती है ना। और कुरान पाक में अल्लाह ताला ने अपने प्यारे बंदों की इम्तियाजी खूबी ही ये बयान फरमाई है कि उस सहर के औक़ात में अल्लाह के हुज़ूर गिड़गिड़ाते हैं और तौबा और इस्तिग़फ़ार करते हैं। यानी ये कौन सा वक्त? जो तहज्जुद वाला वक्त होता है। और मोमिन को ये भी तलक़ीन फरमाई है कि वो तौबा और इस्तिग़फ़ार करते रहें और यकीन रखें कि अल्लाह उनके गुनाहों पर माफ़ी का पर्दा डाल देगा, इसलिए कि अल्लाह ताला बहुत माफ़ करने वाला भी है, अपने बंदों से इंतहाई मोहब्बत करने वाला है। यानी हमारा ये जो रवैया एक होता है ना इंसान का कि बस ठीक है चल रही है, जैसी भी लाइफ चल रही है तो चल रही है, ये नहीं ना कि इंसान को अपनी लाइफ को चेक करते रहना चाहिए, फिर देखना चाहिए कि मैं क्या क्या गुनाह के काम करती हूँ और उनसे फिर हम तौबा करें ना। ये सूरह हूद की एक आयत है। और अपने परवरदिगार से मग़फ़िरत चाहो और उसके आगे तौबा करो, बिलाशुबा मेरा रब बड़ा ही रहम फरमाने वाला और बहुत ही मोहब्बत करने वाला है। इसी तरह से एक और आयत है जो कि अल्लाह ताला कुरान में कहता है सूरह ज़ुमर में, ए मेरे वो बंदो जो अपनी जानों पर ज़्यादती कर बैठे हो, अल्लाह की रहमत से हरगिज़ मायूस न होना, यकीनन अल्लाह तुम्हारे सारे गुनाह माफ़ फरमा देगा, वो बहुत ही माफ़ फरमाने वाला और बड़ा ही मेहरबान है। और तुम अपने रब की तरफ रुजू करो और उसकी फरमाबरदारी बजा लाओ, इससे पहले कि तुम पर कोई अजाब आ पड़े और फिर तुम कहीं से मदद न पा सको। यानी मुसलमानों को इस बात के लिए मोटिवेट किया जा रहा है कि तुम अपने गुनाहों के ऊपर जमे मत रहो, बल्कि अल्लाह की किसी अजाब या मुश्किल या आजमाइश आने से पहले तौबा करके अल्लाह की तरफ पलट आओ। मैं से 3-4 पॉइंट रखूंगी कि इस्तिग़फ़ार से क्या क्या फ़वाइद हमें हासिल होते हैं, जो कि हमें कुरान से पता चलते हैं। अगर हम चाहते हैं कि हमें एक ज़हनी सुकून, जिस्मानी राहत और एक इत्मीनान क़ल्ब हासिल हो, तो इसके लिए भी हमें चाहिए कि हम इस्तिग़फ़ार को अपना शार बना लें। ये सूरह हूद है, इसकी आयत नंबर 3 है कि और ये कि तुम अपने रब से माफ़ी चाहो और उसकी तरफ पलट आओ, तो वो एक मुद्दत ख़ास तक तुमको अच्छा सामान ज़िंदगी देगा। यानी अल्लाह ताला एक वादा कर रहा है कि जो शख्स बाकी सच्चे दिल से अल्लाह की तरफ पलटेगा, अल्लाह ताला उसको ज़िंदगी में इत्मीनान से रखेगा। इसी तरह से अगर आप चाहते हैं कि आप जिस्मानी तौर पर मजबूत हो और आपका जिस्म जो है मुसीबतों अलाम से महफूज रहे, तो उसके लिए भी ये कि हम इस्तिग़फ़ार करते रहना चाहिए। ये जब हमें सेहत हासिल भी है, हमारे आज़ा काम कर रहे हैं, उस वक्त भी हम इस्तिग़फ़ार करने को अपना एक मामूल बनाएं। इसके लिए भी सूरह हूद की एक आयत है कि ए मेरी कौम के लोगों, अपने रब से माफ़ी चाहो फिर उसकी तरफ पलटो, वो तुम पर आसमान के धाने खोल देगा और तुम्हारी मौजूदा क़ुव्वत पर मजीद क़ुव्वत का इजाफा करेगा। मुजरिम बनकर बंदगी से मुँह ना फेरो। यानी आप ये करके तो देखें ना इस्तिग़फ़ार के, आप एक तो अपनी लाइफ में देखें कि मैं हमारी लाइफ में कानों के, आँखों के, ज़बान के क्या क्या गुनाह हैं, उन पर हमें खुद पता होता है कि हम क्या चीज़ गलत देख, सुन और बोल रहे हैं। उनसे हम तौबा करके अल्लाह की तरफ पलटें तो फिर आप देखेंगे अल्लाह ताला हमें क्या कुछ नहीं देता। इसी तरह से एक और बात इस्तिग़फ़ारी के हवाले से है कि अगर हम चाहते हैं कि ज़माने की जो आजमाइशें आ जाती हैं उनसे हम हिफाजत से रहें, तो उसके लिए भी है ये है कि अल्लाह ताला कहता है कि इस्तिग़फ़ार पढ़ा करो। ये सूरह अनफ़ाल की आयत है। इस वक्त तो अल्लाह ताला उन पर अजाब नाज़िल करने वाला ना था जबकि तू उनके दरमियान मौजूद था, और न अल्लाह का कायदा है कि लोग इस्तिग़फ़ार कर रहे हों और वो उनको अजाब दे दे। यानी ये भी एक अल्लाह का वादा है कि अगर कौम के लोग इस्तिग़फ़ार कर रहे हों, अपने गुनाहों पर शर्मिंदा हों, किसी जैसे जो भी गुनाह हैं, जुआ है, शराब पीना है, गलत किस्म की मूवीज़ देखना है, अपने आप को गुनाह आलूद कामों में इन्वॉल्व करना है, उसमें लोग अगर पलट आएँ तो अल्लाह ताला क्या कह रहा है कि अल्लाह ताला फिर ऐसे लोगों को या ऐसी कौम को अजाब में मुब्तला नहीं करता। फिर इसी तरह एक और पॉइंट है, अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़मीन मूसलाधार बारिश से सैराब हो और औलाद आपकी सालेह हो, माल हलाल और कुशादा रिज़्क़ आपको मिले, तो इसके लिए भी ये है कि आप अल्लाह ताला से अपने तमाम तर गुनाहों की माफ़ी तलब करें। अब ये है कि गुनाह हमें खुद पॉइंट आउट करने होते हैं, हमें खुद देखना होता है कि मेरी लाइफ के अंदर क्या क्या चीज़ें ऐसी हैं, ऐसी बातें हैं जो कि मैं गुनाह वाले कर रही हूँ ना। इसके लिए भी आप देखिए सूरह नूह की आयत है, मैंने कहा अपने रब से माफ़ी मांगो, बेशक वो बड़ा माफ़ करने वाला है, वो तुम पर आसमान से खूब बारिशें बरसाएगा, तुम्हें माल और औलाद से नवाजेगा, तुम्हारे लिए बाग पैदा करेगा और तुम्हारे लिए नहरें जारी कर देगा। यानी आप देखिए कि जब इंसान सच्चे दिल से लगता है, रुजू करता है, तो अल्लाह ताला खुद ब खुद उसकी सब चीज़ों में बरकत दे देता है, उसके माल में भी, उसके औलाद में भी, उसके पैसों में भी, यानी हर चीज़ में अल्लाह ताला का वादा है कि बरकत दे दी जाती है। यही बात हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कही थी। अच्छा, उसके अलावा ये कि इस्तिग़फ़ार हमारे गुनाहों और गलतियों के लिए एक बेहतरीन इलाज और दवा है, इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हमेशा सहाबा कराम को इस्तिग़फ़ार की तालीम किया करते थे। ये हदीस है, ए लोगो अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करो और उसी की तरफ रुजू करो, बेशक मैं दिन में एक दिन में 100 मरतबा
استغفار کرتا ہوں. پھر اسی طرح سے ایک اور حدیث ہے، جس نے استغفار کی پابندی کی تو اللہ تعالیٰ اس کو ہر مشکل سے نجات اور ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ عطا کر دیتا ہے، اور اسے ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے جس کا وہ گمان بھی نہیں کر سکتا. یعنی آپ جیسے یہ کر لینا کہ اپنا ایک ٹائم ٹیبل بنا لیں کہ میں صبح کے وقت بھی یہ سید الاستغفار پڑھوں گی، دوپہر میں بھی، شام میں بھی. لیکن استغفار کی توبہ کی جو شرائط ہیں وہ ظاہر ہے وہ ہمیں دیکھنی ہوں گی، جو توبۃ النصوح کہلاتی ہے کہ ہم نے کوئی اگر غلط قسم کی چیز دیکھی یا سنی تو وہ یہ ہے کہ ہم اگلے دن اس چیزوں کو چھوڑ دیں گے. اس سلسلے میں ایک بڑا دلچسپ واقعہ آتا ہے کہ ایک شخص کی اولاد نہیں ہوتی تھی، اس نے بہت سے ڈاکٹروں سے علاج کرایا لیکن کوئی بھی اس کا علاج نہ کر سکا. تو اس نے ایک عالم دین سے استغفار کیا تو انہوں نے کہا کہ کثرت سے استغفار کیا کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا استغفار کرنے والوں سے یہ وعدہ ہے کہ وہ تمہیں مال اور اولاد سے نوازے گا. یہ سورہ نوح کی آیت میں آیا تھا نا. اور اس شخص نے انتہائی کثرت کے ساتھ جب استغفار کرنا شروع کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے اسے صالح اولاد عطا فرما دی. اور اس کے علاوہ یہ بھی سورہ انفال کی آیت ہے کہ دو چیزیں ہیں جو کہ کسی قوم کے اوپر عذاب کو آنے سے روکتی ہیں، ایک تو رسول کی موجودگی اور دوسرے لوگوں کا استغفار کرنا. اگر لوگ اتنے مصروف ہوں اپنے گھر کے کاموں میں، اپنے سوشل میڈیا میں، خبریں سنانے میں، غیبت کرنے میں، کپڑے بنانے میں، اس میں ان کو جناب استغفار کے لیے وقت ہی نہیں مل رہا ہو تو ظاہر ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ اپنی آزمائشیں بھی بھیجتا ہے. کیونکہ یہ سورہ انفال کی ایک واضح آیت ہے، اس وقت تو اللہ تعالیٰ ان پر عذاب نازل کرنے والا نہ تھا جبکہ تو ان کے درمیان موجود تھا، اور نہ اللہ تعالیٰ کا یہ قاعدہ ہے کہ لوگ استغفار کر رہے ہوں اور وہ ان کو عذاب دے. یعنی قرآن کی بات ایک اوتھینٹک بات ہے کہ اگر قوم بحیثیت مجموعی استغفار کر رہی ہو تو اللہ تعالیٰ اس قوم کو کبھی عذاب نہیں دیتا. یعنی پہلے تو رسول اللہ کی موجودگی وہ چیز تھی، لیکن اب ظاہر ہے کوئی رسول ہمارے درمیان موجود نہیں ہے تو اب یہ استغفار ہے ہمارا جو کہ ہمیں اللہ کے عذابوں سے محفوظ رکھنے کی جگہ ہے. اچھا یہ نہیں ہو سکتا کہ لوگ سبھی نیک ہونا، کوئی دنیا کے تمام انسان کوئی بھی بالکل نیک نہیں ہوتا ہے نا. یہ آتا ہے نا کہ خطا تو ہر ایک سے، گناہ تو ہر ایک سے ہوتے ہیں، لیکن کیا جو نیک لوگ ہوتے ہیں انہیں جیسے ان سے کوئی غلط کام ہوتا ہے کوئی تو انہیں فوراً اس بات کا احساس ہو جاتا ہے، پھر اس کے اوپر ڈٹے نہیں رہتے اپنی برائی کے اوپر، غلطی کے اوپر، بلکہ فوراً اللہ کی طرف پلٹتے ہیں. تو یہی آیت آتی ہے قرآن کی سورہ اعراف کے اندر. اور جن کا حال یہ ہے کہ اگر کوئی فحش کام ان سے سرزد ہو جاتا ہے یا کسی گناہ کا ارتکاب کر کے وہ اپنے اوپر ظلم کر بیٹھتے ہیں تو مغان اللہ انہیں یاد آ جاتا ہے اور اس سے وہ اپنے قصوروں کی معافی چاہتے ہیں، کیونکہ اللہ کے سوا اور کون ہے جو گناہ معاف کر سکتا ہو، اور وہ کبھی دانستہ اپنے کیے پر اصرار نہیں کرتے. جیسے فار ایگزامپل ایک چھوٹی سی مثال یہی لے کہ جو لوگ 5 وقت کی نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں وقت پر، تو اگر ان کی فجر کی نماز بھی قضا ہو جاتی ہے تو ایک دم سے وہ اٹھتے ہیں ہڑبڑاتے ہوئے کہ بھائی ہمارے وقت قضا ہونے والا ہے، جلدی جلدی اٹھتے ہیں اور نماز فجر کی ادا کرتے ہیں. اور لیکن بعض لوگ بہت سے مسلمان ایسے بھی ہوتے ہیں کہ 4 وقت کی نماز تو پڑھ لیتے ہیں، 5 کی فجر ان کے اوپر بہت بھاری ہوتی ہے تو وہ آرام سے اس کو قضا اٹھتے ہیں، آرام سے بھلے قضا ہو جائے تو ہو جائے. اس طرح سے ہر گناہ کا معاملہ ہے. یا کسی کوئی ینگ جنریشن ہے اس میں یہ شوق ہوتا ہے موویز دیکھنے کا، اس میں انڈین موویز بھی آ جاتی ہیں، ان ہم جانتے ہی انڈین موویز کے اندر کیا کیا چیزیں دکھائی جاتی ہیں، اور وہ ہم بیٹھ کے بڑے دھڑلے سے دیکھیں اور 3 گھنٹے اس کے اندر ضائع کر دیں اور پھر ہم اس کو گناہ نہ سمجھیں تو ظاہر ہے یہ تو گناہ کے اوپر ڈھٹائی ہے نا. تو اسی کے لیے ہے کہ وہ کبھی دانستہ اپنے کیے پر اصرار نہیں کرتے. یعنی یہ نہیں کہ گناہ کر لیا تو اس کے بعد بندہ، جیسے بہت سے لوگوں کا ہوتا ہے نا، اب تو ہم تو ہو ہی گئے گناہ، ہم تو ہیں ہی گناہ گار، اب کیا کریں اب، لیکن ہیں تو مسلمان، کلمہ گو ہیں، اللہ کسی نہ کسی طرح ہماری شفاعت تو ہو ہی جائے گی. تو یہ جو رویہ اور یہ جو سوچ ہوتی ہے نا انسان کی، وہ انسان کو کبھی بھی اللہ کی طرف پلٹنے ہی نہیں دیتی. اور ایسا مسلمان جو ہے توبہ استغفار بھی نہیں کرتا بلکہ اپنی اسی گناہوں کی دنیا میں مگن رہتا ہے اور اپنے آپ کو الاؤنسز دیتا رہتا ہے. اس طرح سے استغفار کے بارے میں رسول اللہ کی بھی بہت ساری احادیث آتی ہیں کہ خود رسول اللہ نے فرمایا کبھی کبھی میرے دل پر غفلت کا پردہ آ جاتا ہے تو میں اللہ تعالیٰ سے دن میں 100 مرتبہ معافی طلب کرتا ہوں. یعنی خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ میرے بھی جیسے ہارٹ کے اوپر ایک پردہ سا کبھی آ جاتا ہے نا، کبھی انسان جیسے گھر میں ہے، مصروف ہے، باتیں ہو رہی ہیں، کبھی غفلت سی دل کے اندر اوپر طاری ہو گئی، یا ہم کسی ایسی محفل میں پہنچ گئے جہاں پہ جناب کنسرٹ ہو رہا ہے، گانا بجانا ہو رہا ہے، ہم بس بیٹھ گئے اس میں کہ چلو بھائی کوئی بات نہیں. حالانکہ یہ واضح بات ہے کہ موسیقی جو ہے اسلام میں سننا حرام ہے، تو اس سے ہمیں اپنے آپ کو کس طرح بچانا. ہم سوچیں چلو بھائی کوئی بات نہیں سن رہے ہیں. تو ایسی بہت ساری چیزیں جہاں کہ انسان کو خود ایک دم سے احساس ہو جائے کہ میں غلطی کر رہی ہوں یا کر رہا ہوں، اور جو سید الاستغفار ہے اس کو ہم ضرور روزانہ اہتمام کریں. تو صحیح بخاری میں بھی سید الاستغفار کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت
क़ुल्तु अबूअ लका बिनिअमतिका अलैया व अबूअ बिज़ंबी फ़ग़फ़िर ली इन्नहु ला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब इल्ला अंता। कि मेरे अल्लाह, तो तू मेरा रब है, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तूने मुझे पैदा किया और मैं तेरा बंदा हूँ, जितना बस में है तुझसे अहद पैमान पर पूरा करता हूँ। मैं तेरी पनाह चाहता हूँ, जो कुछ उसकी शर से, जो कुछ किया उसकी शर से, अपने ऊपर तेरी नेमतों का एतराफ़ है और साथ ही अपने गुनाहों का इक़रार। बस मुझे बख्श दे, तेरे सिवा कोई गुनाहों को बख्शने वाला नहीं। और इस इस्तिग़फ़ार के लिए ये आता है कि जिस शख्स ने दिन के वक्त पूरे यकीन के साथ ये दुआ की और उसी रोज शाम से पहले वो फौत हो गया तो वो जन्नत में जाएगा। और जिस शख्स ने रात के वक्त पूरे एतमाद के साथ अल्लाह ताला से यही दुआ की और वो सुबह होने से पहले फौत हो जाता है तो वो भी जन्नत में जाएगा। इसके अलावा छोटी भी है जो कि हमें कोशिश करनी चाहिए, जैसे ये 2-3 जगह आती है वाली रब्बिग़फ़िरली व तुब अलैया इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, यानी जो हम तस्बीह पे पढ़ सकते हैं ना, नमाजों के बाद पढ़ सकते हैं। तो अल्लाह ताला हमको, हमारी कौम को इस्तिग़फ़ार की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।